बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मैं जिस टॉपिक पे आपके साथ बात करने वाला हूं वो इंतहाई अहम है और अहम खबरें हैं आपके साथ वो शेयर करूंगा। हारून रशीद साहब जो सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उन्होंने खबर दी है कि जी उन्होंने 2-3-4 अहम पॉइंट्स के ऊपर अपने प्रोग्राम में बात की है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले उन्होंने बात की जी इमरान खान को इक़्तिदार में कौन आने नहीं दे रहा। फिर उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को कौन कत्ल करने वाला है, उन्होंने उसकी भी निशानदेही की। उसके साथ साथ उन्होंने बताया कि जी शहबाज शरीफ, हमज़ा शहबाज और बाकी जो ताकतवर लोग हैं जो इक़्तिदार में हैं उनको सज़ाएँ क्यों नहीं मिल रही। इस हवाले से उन्होंने बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू की। उन्होंने कुछ खबरें भी दी, कुछ उन्होंने पॉइंट्स भी उठाए जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहला पॉइंट उन्होंने उठाया कि जी इमरान खान ने जो एक अपना बैरून मुल्क टीवी के साथ गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जी मुझे वो लोग इक़्तिदार में आने नहीं देंगे या इक़्तिदार में नहीं आने दे रहे जिन्होंने मुझे निकाला है। उन्होंने इस बात पे कहा कि हरगिज़ ऐसा नहीं है। इमरान खान के वोट इस वक्त ज़्यादा हैं, उनकी मकबूलियत ज़्यादा है। इस वक्त 22 करोड़ आवाम उसके साथ खड़ी हुई है। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान बेहतरीन स्ट्रेटजी बनाए, बेहतरीन हिकमत अमली बनाए तो वो अगले इंतखाबात में कामयाब भी हो जाएंगे और कामयाबी के साथ साथ भरपूर हुकूमत भी बनाएंगे और 2/3 अक्सरियत भी ले सकते हैं और उसके साथ साथ एक मजबूत हुकूमत भी बना सकते हैं बग़ैर किसी तांगे मांगे की हुकूमत के और बग़ैर किसी इत्तेहादियों के बग़ैर वो एक अपनी हुकूमत बना सकते हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को कौन कत्ल करने वाला है। इस हवाले से उन्होंने कहा कि जी ना ही इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज में कोई सोच पाई जा रही है कि जी कोई फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को ख़त्म करना चाह रही है या वो रास्ते से हटाना चाह रही है। इसी तरह जो उसके सियासी मुखालफिन हैं उनके अंदर भी ऐसी सोच नहीं पाई जा रही, ना उनके अंदर इतनी वक़्त है, ना इतनी उनके अंदर जुर्रत है, ना उनके अंदर इतनी ताकत है कोई इमरान खान जैसे मकबूल लीडर, अवामी लीडर को इतनी आसानी से ख़त्म कर सकें या उनको गिरफ़्तार कर सकें। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को जो है अमेरिका कत्ल करने वाला है। जिस तरह से उन्होंने लियाकत अली खान का कत्ल किया, जिस तरह से उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शहीद करवाया, जिस तरह से उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल करवाया, इसी तरह से किसी भी टाइम में किसी भी वक्त में अमेरिका जो है इमरान खान को कत्ल करवा सकता है। इस हवाले से इदारों को भी चाहिए और इमरान खान साहब को ख़ुद को भी चाहिए कि वो अपनी सिक्योरिटी बढ़ा ले, अपनी सिक्योरिटी का जो है बंदोबस्त कर ले ताकि वो अपनी जान की हिफाजत ख़ुद से कर सकें, क्योंकि वो एक अवामी लीडर हैं। अगर उनको कुछ हो जाता है तो मुल्क के हालात बिगड़ जाएंगे, मुल्क के हालात किसी के काबू में नहीं रहेंगे, यहाँ पे हालात बिल्कुल यकसर तब्दील हो जाएंगे। इस हवाले से उन्होंने कहा कि जी इमरान खान को अगर कोई ताकत ख़त्म कर सकती है तो वो अमेरिका है। वो अमेरिका चाह रहा है कि वो इमरान खान को किसी न किसी तरीके से रास्ते से हटा दें, किसी न किसी तरीके से उनको इक़्तिदार में ना आने दिया जाए, ताकि क्योंकि वो उनके लिए इस वक्त चैलेंज बन गए। जिस तरह से इमरान खान ने उनको एब्सोल्युटली नॉट कहा, जिस तरह से उनको अड्डे देने से इनकार किया, जिस तरह से उन्होंने कहा कि हम चीन के साथ खड़े हुए हैं, जिस तरह से उन्होंने कहा कि कश्मीर की आवाज़ उठाई, जिस तरह से उन्होंने इस्लामोफोबिया के ऊपर बात की, जिस तरह से उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर जिस तरह ललकारा पूरी जो है अपना आलमी क़ुव्वतों को, उसके बाद वो आलमी क़ुव्वतें इमरान खान की दुश्मन बन गई हैं और वो नहीं चाहती कि इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आएँ। इसलिए उन्होंने चोर दरवाज़े से इस इम्पोर्टेड हुकूमत को लेकर आए और फिर इसको चला रहे हैं, इसको सपोर्ट कर रहे हैं। मगर ये बात हकीकत नहीं है कि इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट या उसके सियासी मुखालफिन ख़त्म करने जा रहे हैं, बल्कि वो ताकतें इमरान खान को ख़त्म करना चाहती हैं जो वो उनको पसंद नहीं करती। फिर उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब के दौर में जो केस बना, FIA ने मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस बनाया, वो उन बेहतरीन लोगों ने बनाया जो FIA के बहुत ज़बरदस्त काबिल लोग थे, जो उन्होंने दुनिया में जो इन केसेस को जो है अपना उसका जायज़ा लेते हैं, जो इस केसेस के माहिर हैं,
ان کو دکھایا تو انہوں نے بھی کہا کہ جی یہ کیس بہترین ہے، آپ بجائے 100 گواہوں کے ساتھ گواہ بنائیں تاکہ اس کیس کو جلد سے جلد منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ اب ہوا یہ کہ ڈاکٹر رضوان ان کا انتقال ہو گیا، پھر اس کے بعد ایک اور افسر تھے، ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ اب مقصود چپڑاسی بھی وہ بھی مر گئے، ان کی موت کو چھپایا گیا۔ پہلے بتایا گیا کہ ان کے ساتھ رابطہ نہیں ہو رہا، دل کا دورہ پڑا ہے، وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں۔ پھر پتہ چلا جب ان کی پورا وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہاسپٹل دبئی سے، اس میں یہ تھا کہ وہ 2 دن پہلے ان کی وفات ہوئی ہے، وہ مر گئے ہیں۔ اب یہ جو ہے خبریں اٹھ رہی ہیں کہ شاید ان کا قتل ہوا ہے، شاید ان کے ساتھ بھی وہی ہوا ہے جو ڈاکٹر رضوان کے ساتھ ہوا، جو دوسرے FIA کے افسر کے ساتھ ہوا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ یہ اب کیس واقعی یہ جو ہے اس کیس کے اوپر اثر انداز ہوں گے یا اس سے شریف خاندان کو کوئی فائدہ ہوگا یا پھر نہیں۔ انہوں نے یہاں پر یہ بات کی کہ جی شریف خاندان کو اور جو باقی طاقتور لوگ ہیں ان کو سزائیں نہیں ملتی۔ جس قوم میں، جس ملک میں جو ہے طاقتوروں کو سزائیں نہ ملیں وہ قوم ختم ہو جاتی ہے، وہ قوم جو ہے نہیں رہتی۔ اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو اپنا شہباز شریف صاحب ہیں یہ کوئی وزیر اعظم نہیں، ابھی تک یہ وزیر اعظم نہیں بنے، ان میں اب بھی وہ CM والی حرکتیں وہ ابھی بھی وہی کر رہے ہیں جو ایک CM کرتا ہے۔ انہوں نے پھر جس طرح ایک غیر ملکی سفیر کو جس طرح کیک کھلایا وہ ایک مذاق تھا، انہوں نے ہارون رشید صاحب نے ان کا بہت مذاق اڑایا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جی میاں منشا صاحب جو ان کے اپنے بندے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ جب گئے تھے اپنا شاہ سلمان کے پاس کہ جی آپ ہمیں پیسہ دے، سعودی ولی عہد کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ جی آپ ہر بار منہ اٹھا کے آ جاتے ہیں کہ ہمیں پیسے دیں، آپ ہمیں یہ دیں، آپ پہلے اپنے حالات تو ٹھیک کریں، آپ اپنا رخ تو ٹھیک کریں، آپ اپنا سمت تو ٹھیک کریں، اس کے بعد آپ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کی مدد کریں گے۔ اور پھر یہاں پر انہوں نے کہا کہ جی اب یہ حکومت کے اوپر اتنا دباؤ بڑھ گیا ہے کہ یہ آہستہ آہستہ یہ دباؤ اتنا بڑھ جائے گا کہ حکومت خود بخود روس کے پاس جائے گی اور روس کو کہے گی کہ آپ ہمیں تیل دیں، کیونکہ اس وقت حکومت تو مخالف ہے، کیونکہ عمران خان کہہ چکے ہیں کہ جی روس ہمارا معاہدہ ہونے والا تھا اور یہ امریکہ کو ناپسند تھا، یہ ایک واحد چیز تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی IMF نے واضح طور پہ پاکستان کو کہہ دیا ہے کہ آپ چین کے ساتھ جو CPEC کے معاہدے ہیں اس کے اوپر نظر ثانی کریں، یہ دوبارہ اس کو کریں، کیونکہ آپ نے چین کو کم حصہ دینا ہے CPEC میں، اور انہوں نے کہا کہ جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تب تک آپ کو پیسے نہیں ملیں گے۔ یہ ایک نیا چیلنج بن گیا ہے، کیونکہ امریکہ بھی نہیں چاہتا، یورپی ممالک بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان چین کے ساتھ قریب ہو یا چین کا جو ہے پارٹنر بنے، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ جی پاکستان چین سے نکل کر جو ہے انڈیا کو ساتھ ملا لے یا ان کو ساتھ ملا لے۔ اب ایسا ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اپنے دوست کو چھوڑ کے امریکہ کے پیچھے لگ جائے، بلکہ پاکستان واضح طور پہ اعلان کر چکا ہے کہ وہ چین کے ساتھ ہے، وہ جہاں چین کہ اپنا ہے وہاں پہ پاکستان ہے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ آیا کہ واقعی ان شہباز شریف صاحب کو منی لانڈرنگ کیس میں سزا ملتی ہے یا پھر ان کو بچایا جاتا ہے۔ اگر اس پہ ہارون رشید صاحب نے کہا کہ یہ اب تو بچ جائیں گے اگر ان کو کوئی بچانا چاہتا ہے یا ان کو کوئی بچا رہا ہے، مگر اینڈ دی اینڈ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، ان کو ان کے اپنے سزا کی اپنے کیے کی اور کرپشن کی ان کو سزا بھگتنی ہوگی۔ ایک نہ ایک دن وہ آئے گا کہ یہ اس کی قیمت ادا کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، ہم بھی دیکھیں گے، اور ان کو ایک سزا تو مل رہی ہے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ایک پورا خاندان، آدھا خاندان یہ بھاگا ہوا ہے، آدھا خاندان یہ ملک کے اندر ہے۔ اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ ان کا یہ کیس کون سی کروٹ لیتا ہے، آیا کہ واقعی ان کو فرد جرم عائد ہوتی ہے یا پھر نہیں۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی خبر ہوگی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔